वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चीनी सफारतखाने आमन चीनी सफ़ीर से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म का चीनी सदर और वज़ीर-ए-आज़म के लिए ताज़ियती पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म के खुदकश हमले में चीनी शहरियों की हलाकत पर इजहार अफसोस। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मुझ समेत पूरी कौम की हमदर्दियाँ चीनी शहरियों के अहल खाना के साथ हैं। हुकूमत वाक़े की आला सतह और जल्द तहकीकात करेगी। ज़िम्मेदारों और सहूलतकारों को करार वाक़े सजाएँ देंगे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का भी चीनी सफारत खाने जाकर हमले पर इजहार ताज़ियत और वाक़े की तहकीकात कराने की यकीन दहानी। सदर मुमलिकत बिलावल भुट्टो, वज़ीर आला KP, वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान समेत सियासी और समाजी शख्सियात का चीनी बाशिंदों की हलाकत पर चीन की हुकूमत से इजहार ताज़ियत। ISPR और तर्जमान दफ्तर खारिजा की वाक़े की शदीद मज़म्मत। हमने कशकोल लेके, अब तो कशकोल ना भी लेके जाएं तो अगले कहते हैं कि कशकोल इनके बगल में है। बिल्कुल कि वो कौमें आज हमसे कहाँ आगे चली गईं जिनको उन्होंने ना कभी कशकोल उठाया था ना कभी तोड़ा था। और हमें आज भी हमें कर्ज़ों की जो एक अंबार लगा हुआ पहाड़ है कर्ज़ों का, उसको कर्ज़े उतार रहे हैं, कर्ज़े लेके हम तनख्वाहें दे रहे हैं। अब तो कशकोल ना भी लेकर जाएं तो अगले कहते हैं कशकोल इनकी बगल में है। वज़ीर-ए-आज़म की मुल्क को कर्ज लेकर चलाने पर सख्त तनकीद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का इस्लामाबाद में ज़्यादा टैक्स देने वाले अफराद, कंपनियों और बरामद कुनिंदगान के लिए एक्सीलेंस अवार्ड्स की तकरीब से खिताब। कहा, हम कर्जे लेकर प्रोजेक्ट चला रहे हैं और तनख्वाहें अदा कर रहे हैं। शुक्र है आज रमज़ान है, वरना कर्ज के पैसों की चाय आपको पिलाते। ये ताली बजाने का नहीं, अपने गिरबानों में झांकने का वक्त है। जिस कौम की मईशत मजबूत होती है उसकी आवाज़ सुनी जाती है, कमज़ोर की आवाज़ कोई नहीं सुनता। PIA के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने इदारे की तंजीम नौ और निजकारी की मंजूरी दे दी। बोर्ड ने इदारे को PIAC और PIA होल्डिंग में तकसीम करने की मंजूरी दी। निजकारी से कबल मुलाजमीन की रज़ाकाराना रिटायरमेंट की तजवीज़ पर गौर। स्टॉक मार्केट में कौमी एयरलाइंस के शेयर्स 5 माह में पहली बार 4 रुपये से बढ़कर 25 रुपये 39 पैसे हो गए। IMF का जदीद ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम पर अदम इत्मीनान। तमाम शोबों पर मुकम्मल इतलाक का मुतालबा। कहा, नए प्रोग्राम से पहले 4 बड़े शोबों में ट्रैक एंड ट्रेस का इतलाक। सिस्टम ना लगाने वाले यूनिट्स को सील कर दिया जाए। IMF के मुताबिक सिगरेट, चीनी, खाद और सीमेंट के शोबों में टैक्स चोरी रोकने के लिए मौसर इकदाम नहीं किए गए। FBR 2 साल में शोबा खाद के अलावा कहीं ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का इतलाक नहीं कर सका। वज़ीर-ए-आज़म का FBR की कारकर्दगी देखते हुए मामले को ज़ाती तौर पर निगरानी करने का फैसला। हुक्काम को IMF के साथ तयशुदा शराइत पर मुकम्मल अमल दरामद करने की हिदायत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत। अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत की तहकीकात का मुतालबा। खत जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार की जानिब से लिखा गया। खत लिखने वालों में जस्टिस सरदार इजाज इसहाक, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस सुमन रिफ़त इम्तियाज़ भी शामिल हैं। खत में अदालती उमूर में मुदाखलत पर कन्वेंशन तलब करने का मौक़िफ़। कन्वेंशन से दीगर अदालतों में एजेंसियों की मुदाखलत के बारे मालूमात भी सामने आएंगी। अदलिया के कन्वेंशन से अदलिया की आज़ादी में मज़ीद मुआवनत मिलेगी। जजेस ने अपने ऊपर दबाव की कोशिश पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को 2023 और 2024 में लिखे खतूत भी शामिल किए। लिखा, मई 2023 में हाई कोर्ट के एक जज के ब्रादर इन लॉ को अगवा किया गया। एक जज की रिहाइशगाह के खुफिया कैमरा बरामद हुआ। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को मुदाखलत करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए भी लिखा। खत में कहा, ऐसे अनासिर के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करें। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई। खत की कॉपी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मेंबरान, सुप्रीम कोर्ट जजेस को भिजवाई गई। नादरा से शहरियों का डेटा चोरी होने के बड़े स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल। 4 साल में 27 लाख पाकिस्तानियों के डेटा चोरी के बड़े स्कैंडल की तहकीकात मुकम्मल हो गईं।
JIT रिपोर्ट में 27 लाख पाकिस्तानियों का डेटा चोरी होने की तस्दीक। नादरा शहरियों का डेटा 2019 से 2023 के दौरान चोरी किया गया। डेटा लीक स्कैंडल में मुल्तान, पेशावर और कराची के नादरा दफातर मुलविस पाए गए। नादरा का डेटा मुल्तान से पेशावर और फिर दुबई गया। JIT रिपोर्ट में नादरा के मुतादिद आला अफसरान के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक नादरा डेटा के अर्जेंटीना और रोमानिया में फरोख्त होने के शवाहिद मिले हैं। JIT ने रिपोर्ट वजारत दाखिला में जमा करा दी। तहकीकाती टीम में हसास इदारों समेत नादरा के नामजद अफसरान भी शामिल थे। प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज से इजहार यकजहती वालिदैन और तलबा का गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज। मुजाहिरीन ने प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज से यकजहती के इजहार पर मबनी पोस्टर्स उठा रखे थे। वालिदैन का कहना था प्रिंसिपल को ओहदे पर बहाल किया जाए, मामले की शफाफ इंक्वायरी होनी चाहिए, गवर्नर के गैर कानूनी इकदाम को वापस लिया जाए। गुज़िश्ता रोज़ प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज माइकल ए थॉम्सन ने गवर्नर पंजाब के कॉलेज में मुदाखलत पर इस्तीफा दिया था। विफाकी वजीर आहद चीमा का गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान को खत, बच्चों की फीस मुआफ़ी वाली सहूलत देने से इनकार कर दिया। आहद चीमा ने लिखा, एचिसन कॉलेज में ज़ेर तालीम अपने बच्चों की छुट्टी के मामले पर लिख रहा हूँ। अपने बच्चों के लिए इस सहूलत से फ़ायदा नहीं उठाना चाहता। गुजारिश है किसी भी मनफी दबाव के तहत नई पॉलिसी को वापस न लें। ये पॉलिसी आने वाले वक्त में तलबा और इनके वालिदैन के लिए मददगार साबित होगी। नई पॉलिसी जो तालिब इल्म के ज़ेर तालीम ना होने पर फीस मुआफ़ करती है, वो रिवायती अशराफिया की ज़हनियत के खिलाफ है। इस मामले में आपके दफ्तर से जारी ऑर्डर्स ने बेमानी तनाज़े को जन्म दिया। यह तनाज़ा इस प्रिंसिपल ने शुरू किया जो पहले ही इस्तीफ़ा दे चुका है। ये बात रिकॉर्ड पर रखना चाहता हूँ। प्रिंसिपल ने कई मौक़ों पर खामोशी से इनफरादी रिलीफ देने की पेशकश की। ये पेशकश मामले से वाकिफ़ बाज़ काबिल एहतराम अफराद के ज़रिए दी गई। ये भी बताना चाहता हूँ हमने कोई भी खुफिया डील से इनकार किया। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने प्रिंसिपल एचिसन कॉलेज माइकल ए थॉम्सन के 28 दिन की एक्स पाकिस्तान लीव मंजूर कर ली। आमना कामरान और खालिद नून बरसार इनकी गैर मौजूदगी में इनकी जगह इंतजामी फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। अगर बानी PTI को कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार 3 लोग होंगे, बुशरा बीबी ने कहा। बानी तहरीक इंसाफ ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मुकम्मल फिट हैं। अगर उनको कुछ हुआ तो आवाम जिम्मेदारों को नहीं छोड़ेंगे। बानी PTI ने ना इक़्तिदार ना इसके बगैर कभी किसी को नुकसान पहुंचाया, ना किसी को मारने को कहा। इनके खमीर में बदला लेना नहीं, मुझे शहद में कुछ मिला कर दिया गया। ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, इन चीज़ों से क्या फ़र्क पड़ता है। हालात बेहतरी की जानिब जा रहे होते तो राना सनाउल्लाह ऐसा बयान ना देता। ये कुछ भी कर लें, ये आवाम में चलने के काबिल नहीं रहेंगे। चीज़ों को बेहतरी की तरफ जाना चाहिए था मगर जा नहीं रही। जजेस की अदम दस्तियाबी की वजह से साइफर केस की अहम समाअत ना हो सकी। केस रिमांड बैक नहीं होगा। बानी PTI के वकील सलमान सफदर ने कहा, अदालत से मेरिट पर फैसला होगा। 7 दिनों और 11 घंटों में अदालत ने बड़े गौर से केस को देख लिया है। केस के तमाम नकाइस अदालत के सामने रख दिए हैं। जब साइफर ही नहीं तो केस वापस क्यों भेजा जाएगा? जज साहब को प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट से काउंसिल नहीं लेनी चाहिए थी। बानी PTI के वकीला की मौजूदगी में ऐसा नहीं होना चाहिए था। वज़ीर आला की ट्रेनी सब इंस्पेक्टर यासिर नसीब से मुलाकात, MPA के सलूक पर इजहार नदामत। वज़ीर आला ने कहा, इस वाक़े पर मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। वज़ीर आला ने ट्रेनी सब इंस्पेक्टर यासिर नसीब से पूरा वाक़या सुना। कहा, MPA ने कहा, मेरे इलाके में मुझे रोक कर चेक करने से मेरी इज्जत नफ्स मजरूह हुई। MPA ने मुझसे सरेआम मुआफ़ी मांगने का मुतालबा किया। मरियम नवाज ने कहा, आइंदा आपने अपनी ड्यूटी करनी है, आपने किसी से नहीं डरना। जिम्मेदारी पूरी करने पर कभी किसी से मुआफ़ी नहीं मांगनी। वज़ीर आला का यासिर नसीब की ट्रांसफ़र पर CCPO से इस्तफसार। कहा, इस किस्म का कोई वाक़या हो तो मुझसे पूछे बगैर कोई एक्शन नहीं लेना। मरियम नवाज ने मलिक वहीद और उज़मा कारदार को शोकॉज नोटिस जारी कर दिए हैं। 3 दिन में जवाब तलब। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, मलिक वहीद और उज़मा कारदार से 3 दिन में जवाब मांगा है। मरियम नवाज MPA के काले शीशे वाली गाड़ी रोकने वाले पुलिस एहलकार से मुलाकात कर रही हैं। पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि मौजूदा MPS को शोकॉज नोटिस दिया गया हो। अगर वज़ीर आला ने मुनासिब समझा तो मलिक वहीद आवाम के सामने मुआफ़ी मांगेंगे।
میں اپیل نہیں وارننگ دے رہا ہوں، ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ اپنی حرکات پر غور کریں اور پولیس کو سنبھالیں، ورنہ یہ 12 کروڑ عوام کو نہیں سنبھال سکیں گے۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی احمد خان بھچر میڈیا سے گفتگو، کہا ہم عمر سرفراز، یاسمین راشد اور دیگر کے ساتھ عدالت پیشی پر گئے، پولیس نے دھمکیاں دی کہ بخشی خانے میں بند کر دیں گے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کے ساتھ پولیس کے ناروا رویے پر پنجاب اسمبلی سے رپورٹ طلب، اپوزیشن کا معاملے پر انکوائری کمیٹی تشکیل دینے کا مطالبہ۔ ملک احمد خان نے کہا کمیٹی کی ضرورت نہیں، معاملے کی انکوائری پورے ایوان کے سامنے رکھیں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان کے مختلف دھڑے ایک چھت تلے جمع، سابق گورنر عشرت العباد، عامر خان اور بابر غوری کی دبئی تقریب میں شرکت، پاکستان کی سیاسی صورتحال اور آئندہ کی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایم کیو ایم رہنماؤں کا کراچی میں جرائم کی بڑھتی وارداتوں پر تشویش کا اظہار، کہا رمضان المبارک میں ڈکیتیوں کو کھلی چھوٹ دی ہے، موبائل اور پرس چھیننے والے ماؤں کی گودیں اجاڑ رہے ہیں مگر کوئی انہیں روکنے والا نہیں۔ سابق گورنر عشرت العباد نے کہا بہت اچھے اور بڑے پیمانے پر لوگ لائن اپ ہو رہے ہیں، بہت جلد لوگ پاکستان آئیں گے جس سے معیشت بہتر ہوگی۔ بانی پی ٹی آئی کی زندگی کے حوالے سے ذمہ داری طاقتور لوگوں پر عائد ہوگی، اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا بانی چیئرمین کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں، تبھی 3 نام لیے گئے۔ رانا ثناءاللہ نے کہا بانی پی ٹی آئی رہیں گے یا پھر ہم رہیں گے، رانا ثناءاللہ کو عوام نے مائنس کر دیا ہے۔ رانا ثناءاللہ 1 سے زیادہ بار کہہ چکے ہیں بانی پی ٹی آئی نہیں رہیں گے۔ نون لیگی رہنما کے خلاف ہم نے کراچی میں بھی درخواستیں دائر کر دی ہیں۔ پی ٹی آئی کا جلد بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے خیبر پختونخوا میں جلسے کا اعلان، جلسے کی تاریخ کا اعلان بھی چند دنوں میں کیا جائے گا۔ راولپنڈی اڈیالہ جیل میں 190 ملین پاؤنڈز ریفرنس کی سماعت 2 اپریل تک ملتوی۔ سماعت کے دوران نیب گواہ سیکشن آفیسر کیبنٹ جمیل احمد کے بیان پر جرح مکمل۔ ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید رانا نے کی۔ ریفرنس میں مجموعی طور پر 10 گواہان کی شہادت ریکارڈ، 5 پر جرح مکمل ہو چکی۔ پرویز الہی اور مونس الہی الیکشن لڑنے کے اہل قرار، لاہور ہائی کورٹ کے اپلیٹ ٹریبیونل نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ پرویز الہی نے پی پی 32 سے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا اقدام چیلنج کیا۔ الیکشن ٹریبیونل نے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کے فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا۔ زارا الہی، سمیرہ الہی کو بھی الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی۔ کریک ڈاؤن کے باوجود پتنگ بازی نہ رک سکی، اسلام آباد میں دھاتی ڈور پھرنے سے کم سن بچہ زخمی، گزشتہ روز کراچی کے علاقے کھوکھرا پار میں ڈور سے گلا کٹنے پر موٹر سائیکل سوار زخمی ہوا تھا۔ پنجاب میں پتنگ بازوں کے خلاف کارروائیاں تیز، گلی گلی پیٹرولنگ، متعدد گرفتار، مقدمات درج۔ لاہور میں 1285 مقدمات درج، 1330 ملزمان گرفتار۔ فیصل آباد 17 فیکٹریوں سے 1.5 لاکھ پتنگیں اور چرخیاں ضبط۔ چکوال میں 42 مقدمات درج۔ خانیوال میں پتنگ بازی پر 7 افراد دھر لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر قصور میں بھی پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن۔ پھول نگر سے پتنگیں تیار کرنے والی فیکٹری پکڑی گئی، فیکٹری مالک گرفتار۔ سانگلا ہل میں کارروائیوں میں 8 ملزمان گرفتار۔ کراچی میں سفاک ڈاکو بے لگام ڈکیتی، مزاحمت پر قتل کی وارداتیں عام۔ سرجانی ٹاؤن ڈاکوں کے ہاتھوں ایک اور نوجوان زندگی کی بازی ہار گیا۔ وزیر داخلہ کے حکم پر ایس ایچ او سرجانی ٹاؤن معطل، مقتول کے گھر میں کوحرام، ہر آنکھ اشک بار۔ زہیب کی ابھی شادی کی عمر تھی، والدہ کے مطابق بیٹے کے لیے رشتہ دیکھ رہے تھے، اپنے ماموں کے گھر افطاری پر گیا تھا۔ 4 بہن بھائیوں میں سب سے بڑا اور موٹر سائیکل بنانے والی کمپنی میں ملازم تھا۔ رواں سال ڈاکوں کے ہاتھوں بے گناہ شہریوں کی ہلاکتوں کی تعداد 46 ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ روشن گھرانہ پروگرام، بل سے نجات روشنی کے ساتھ کے انقلابی پروگرام کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب بھر میں 50,000 سولر سسٹم دینے کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ روشن گھرانہ پروگرام کے تحت پہلے مرحلے میں 100 یونٹ والے 50,000 پروٹیکٹڈ صارفین کو قرآن اندازی سے سولر سسٹم دیے جائیں گے۔
خیبر پختونخوا میں لیور اینڈ بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹرز بنانے کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے ان سینٹرز کے قیام کے لیے فنڈز ترجیحی بنیاد پر فراہم کرنے کی ہدایت۔ علی امین گنڈاپور نے کہا منصوبوں کو حتمی شکل دے کر منظوری کے لیے پیش کریں۔ اسپتالوں میں ڈائلسس سروس کی 24 گھنٹے دستیابی یقینی بنائے جائے۔ جن اسپتالوں میں ڈائلسس سروسز نہیں ہیں وہاں شروع کی جائیں۔ تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت کو اڈیالہ جیل میں گاڑی اندر لے جانے کی اجازت نہ ملی۔ پولیس اہلکاروں سے تلخ کلامی شیر افضل مروت نے کہا ہائی کورٹ نے گاڑی اندر لے جانے کی اجازت دی لیکن جیل حکام عدالت کا حکم نہیں مانتے۔ پیپلز پارٹی نون لیگ اور جے یو آئی ایف اے کی مخصوص نشستوں پر حلف لینے کی درخواستیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے اسپیکر صوبائی اسمبلی سے جواب طلب کر لیا۔ وکیل الیکشن کمیشن نے کہا وزیر اعلیٰ پنجاب سے گورنر نے حلف نہیں لیا تو عدالت نے صدر کو حلف لینے کو کہا۔ ایک آئینی عہدیدار اپنی آئینی ذمہ داری ادا نہیں کر رہے اور ممبران سے حلف نہیں لیا جا رہا۔ نوٹیفیکیشن کے بعد حلف نہ لینا آئینی خلاف ورزی ہے۔ اسپیکر صوبائی اسمبلی کے وکیل نے کہا انہوں نے الیکشن کمیشن میں درخواست دی اور یہاں بھی آ گئے ہیں۔ آج وکالت نامہ جمع کروا دوں گا۔ اسپیکر کے دستخط باقی ہیں۔ کیس کی سماعت آج دوبارہ ہوگی۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کے اراکین سے حلف نہ لینے کی درخواست پر الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ممبر الیکشن کمیشن نے استفسار کیا حلف نہ لینے پر کیا الیکشن کمیشن اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کے خلاف کارروائی کر سکتا ہے۔ ڈی جی لا الیکشن کمیشن نے کہا اسپیکر اراکین کا حلف لینے میں تاخیر کریں تو الیکشن کمیشن مداخلت کر سکتا ہے۔ وکیل شاہ خاور نے کہا الیکشن کمیشن اسمبلی اجلاس کی اندرونی کارروائی میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ سیکریٹری اسمبلی نے کہا گورنر خیبر پختونخوا اسمبلی کے اجلاس بلانے کے آرڈر کی قانونی تشریح کی جا رہی ہے۔ جب اجلاس ہوگا تو نو منتخب اراکین کا حلف لے لیا جائے گا۔ الیکشن کمیشن نے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا۔ خانیوال میں بغیر اجازت دوسری شادی کرنا شہری کو مہنگا پڑ گیا۔ فیملی کورٹ نے شوہر کو 5 لاکھ روپے جرمانہ اور 6 ماہ قید سزا سنا دی۔ پولیس نے ملزم کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر کے جیل منتقل کر دیا۔ امریکی شہر بالٹیمور میں کارگو شپ ٹکرانے سے 1.5 میل لمبا پل ٹوٹ گیا۔ کارگو شپ سمیت متعدد گاڑیاں ڈوب گئیں۔ 7 لاپتہ افراد کی تلاش تاحال جاری۔ 2 افراد کو بچا لیا گیا۔ ہلاکتوں کا خدشہ۔ 2 پائلٹ سمیت عملے کے تمام ارکان محفوظ رہے۔ شہر میں 1 ماہ کے لیے ایمرجنسی نافذ۔